बलूचिस्तान से एक बच्चे अबू बकर बाबाची की एक वीडियो वायरल हो रही है। टिकटॉकर है बच्चा और मुख्तलिफ टिकटॉक्स बनाता है और उसको बहुत ज़्यादा मीडिया पर दिखाया जा रहा है और वो ये कह रहा है, सुनिए, तो आपने सुन लिया। वो ये कह रहा है कि मुझे शो पर क्यों नहीं बुलाया, क्या मैं पाकिस्तानी नहीं हूँ? इसलिए नहीं बुलाया क्योंकि मैं बलूचिस्तान से हूँ। पहली बात तो मैं बड़ा क्लियर ये करता रहूं कि जितना मैंने बलूचिस्तान के बच्चों के हकूक़ के लिए आवाज़ उठाई है, शायद ही मीडिया में किसी फ़र्द वाहिद ने इस कदर आवाज़ उठाई हो। उसकी बड़ी क्लियर एग्जाम्पल वो मेडिकल कॉलेजेस थे, आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, जिनकी रिकॉग्निशन के मसाइल आ रहे थे, जिसके लिए मैंने PMDC से भी आवाज़ उठाई है। वो दौर था जब मैं गंबट में था और मैं PMDC में राब्तों में था, प्रेसिडेंट्स के इंटरव्यू किया करता था, तो उनसे मैंने स्पेशल रिक्वेस्ट की थी। उनका कोई स्टेटस ऑफ रिकॉग्निशन का इशू था, 3 मेडिकल, वो रिकॉग्नाइज हुए और उसके बाद वो बच्चे मुझे हमेशा बड़ा ओन करते हैं, बड़ा प्यार करते हैं। बलूचिस्तान से मेरे पास मरीज़ भी बहुत ज़्यादा आते हैं और मेरा बलूचिस्तान से ख़ास मोहब्बत है। कुछ मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं जिनका ताल्लुक़ ही बलूचिस्तान से, तो ये बात तो मैं यहाँ क्लियर कर दूँ। अच्छा, जहाँ तक ताल्लुक़ था, इस बच्चे को बुलाना चाहिए। अगर बाकी टैलेंट प्रमोट किया गया है, शराजी को प्रमोट किया गया, तो इस बच्चे को भी प्रमोट किया जाना चाहिए। लेकिन जो मैं आपसे बात करना जा रहा हूँ वो बड़ी ज़रूरी है और उस बात की असल को समझिए। वो हमारे लिए ज़रूरी है, हमारी नस्लों के लिए ज़रूरी है। इस बच्चे ने जो अल्फाज कहे वो इसके अपने नहीं थे, वो अल्फाज इससे किसी बड़े ने बुलवाए। और अगर हमारे बच्चे इस ट्रेंड को लेकर चलेंगे तो जब ये बड़े होंगे तो वो चीज़ें अच्छी नहीं रहेंगी। और वो चीज़ें ये हैं कि हम लोग अभी से अगर जहनों में सुबाइयत डाल देंगे, हम अभी से जहनों में तफरीक डाल देंगे, तो वो चीज़ें बच्चे जब बड़े होंगे तो उनके लिए दुरुस्त नहीं है। मैं फिर कहूँगा, मैं सबसे पहले एक्सेप्ट शराजी, वो एक बच्चा था जो हिट हो गया और इंडिया और बांग्लादेश में बहुत पॉपुलर हुआ, मैं उसके कंटेंट को सपोर्ट करता हूँ, वहाँ तक बात ठीक है। लेकिन अगर अब हर बच्चा उठ के शुरू हो जाए कि ये मेरी अम्मी हैं और ये अभी वॉशरूम जा रही हैं या मेरे छोटे भाई का पैम्पर चेंज कर रही हैं, तो इसको चाइल्ड वीलॉगिंग कहते हैं। चाइल्ड वीलॉगिंग को सपोर्ट नहीं किया जा सकता। शराजी को सपोर्ट कर सकते हैं, वो पॉपुलर हो गया। किसी चाइल्ड स्टार को प्रमोट कर सकते हैं, वो पॉपुलर हो गया। और शराजी को वायरल करने में उसके वालिद का मरकज़ी किरदार है, जो बड़ा कंट्रोल्ड मीडियम पर उसका सारा कंटेंट दिखाता रहा। अब अगर हर बच्चा ये शुरू हो जाएगा तो उसको सपोर्ट नहीं कर सकते, ना किया जाना चाहिए, ना इस ट्रेंड को सपोर्ट किया जाना चाहिए। रही बात इस बच्चे की ख्वाहिश की, तो मैं डॉक्टर अफान कैसर इसको अपने स्टूडियो में खुद दावत देता हूँ। इसके साथ जो इसको प्रमोशन चाहिए, आई एम रेडी टू गिव, और मैं इसको खुद प्रमोट करूँगा। जिस लेवल तक ले जा सका मैं इसको लेकर जाऊँगा, बिकॉज इसमें टैलेंट है और उसके अंदर एक चीज़ ऐसी डाल दी गई है कि वो समझ रहा है कि एहसास महरूमी है, तो उसको किसी वसीम बदामी की ज़रूरत नहीं है। उसके जितने अखराजात हैं, मैं अल एलानिया कह रहा हूँ कि आई एम रेडी टू कॉल हिम, आई एम रेडी टू सपोर्ट हिम इन माई पॉडकास्ट। उसको जिस लेवल पर, जिस चैनल तक रसाई चाहिए, मैं उसके सर पे हाथ रखूँगा। लेकिन दिस ट्रेंड हैज़ टू स्टॉप। आगे चल के जो टैलेंटेड बच्चे हैं जो वायरलिटी का शिकार होंगे, वहाँ तक बात ठीक है, जिसमें कोई टैलेंट है, कोई बच्चा पेंटर है, कोई राइटर है, कोई अच्छी और चीज़ कर पाता है, उसको प्रमोट ज़रूर होना चाहिए। लेकिन हमारे बिल अमूम बच्चों को किताबें फेंक कर इस ट्रेंड की तरफ नहीं आना चाहिए। दूसरा, इस ट्रेंड के अंदर जो बड़ों की लड़ाइयाँ हैं वो नस्लों तक ट्रांसफ़र नहीं होनी चाहिए। मैं फिर ये बात रिपीट कर रहा हूँ, मेरे बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले जितने भाई हैं, अभी मैंने डॉक्टर बलोच प्रमोट किए थे और वो वीडियो बड़ी वायरल हुई थी, आपने खुद देखा था, जो अमेरिका में, और वो बड़े ऊंचे ओहदों पर पहुंचे। मैं फिर बार बार ये बात कहूँगा कि हमें बच्चों को ये मैसेज नहीं देने। बच्चों को हमने अमन, आश्ती, मोहब्बत, यगानगत और 1 यूनिट पाकिस्तान के मैसेज देने हैं, और इसके लिए अब हम सबको इकट्ठा होना है। इस बच्चे ने जब बड़ा होके मेरी आपकी उम्र पर पहुंचना है, तो इट मीन्स ये 30 साल का स्पैन है। अगर इस 30 साल के स्पैन में ये बच्चा अपने जहन में एक एहसास महरूमी लेकर बड़ा होगा, तो यकीनी तौर पर पाकिस्तान 1 यूनिट की बात नहीं होगी। और जब पाकिस्तान 1 यूनिट की बात नहीं होगी,
تو ملک کبھی ترقی نہیں کرے گا. پھر وہ گوادر جو دبئی بنایا جا سکتا تھا, ہاٹ کیک تھا, ساری انڈسٹری شفٹ ہو گئی آئدر ان دبئی اور آئدر ان انڈیا. جتنی ٹیکنالوجی تھی وہ انڈیا شفٹ ہو گئی, جتنی آئی ٹی انڈسٹری تھی وہ انڈیا شفٹ ہو گئی. تو ہم سب کے بچوں میں اس طرح کا, جیسے میں بڑا ہوا ہوں, اگر میں بلوچستان کی بات نہ بھی کروں, جیسے میں بڑا ہوا ہوں تو میں نے بچپن سے ہمیشہ جنوبی پنجاب کی محرومیاں, تخت لاہور نے ہمارے ساتھ ظلم کر دیا, سرائکی وسیب اور یہ ساری باتیں کی. میں سرائکیوں میں پلا بڑا ہوں. میں نے جنوبی پنجاب میں ان لوگوں کے ساتھ ویسے ہی سانس لیا ہے جیسے ایک عام پنجابی لیتا ہے, اور اب ہم ایکول ریشو میں یہاں بستے ہیں. ٹرسٹ می, ان پوری محرومیوں میں ہمارے اپنے لوگوں کا بہت بڑا ہاتھ تھا. جنوبی پنجاب آج جہاں ہے اور تخت لاہور سے پیچھے ہے. میں خود کالم لکھتا رہا اور مجھے لگا کہ نہیں, ہمارے ساتھ اپر پنجاب سے زیادتی ہوئی. لیکن جب میں نے ان چیزوں کو کیٹاگوریکلی 10 سال 12 سال میں نے کالم لکھے ہیں, تو جب میں وہ چہرے دیکھتا ہوں تو وہ چہرے ہمارے اپنے ریجن کے لوگوں کے تھے. ان لوگوں نے کبھی ہماری ترقی چاہی ہی نہیں, ان لوگوں نے کبھی ہماری پرموشن چاہی ہی نہیں. یہ لوگ یہاں سے الیکٹ ہو کے ایوانوں میں بھی پہنچے تو سوائے چند لوگوں کے کسی نے بہت بڑے لیول پر جنوب کے لیے کسی بڑے پروجیکٹ کے لیے آواز نہیں اٹھائی. ذاتی مفادات تو رکھے, اپنے لیے آواز نہیں اٹھائی. تو ہم اپنے گھر کے اندر کی غلطی کو کسی دوسرے پر کیسے ڈال سکتے ہیں؟ تو ہمیں ان چیزوں کا بھی خیال رکھنا پڑے گا. میں اس بات سے قطعی انکاری نہیں ہوں کہ کہیں محرومیاں نہیں ہوتی یا کہیں زیادتیاں نہیں ہوتی. جب اتنے بڑے یونٹ چلائے جا رہے ہوتے ہیں تو کہیں نہ کہیں یہ عنصر پائے جاتے ہیں, لیکن ان عنصرز میں یہ ایک بہت بڑا عنصر اپنے لوگوں کا بھی ہوتا ہے. تو ہمیں ان چیزوں کو بھی دیکھنا چاہیے, اور نسلوں تک یہ 2-3 چیزیں تو میں کبھی نہیں چاہتا. یہ دیکھیں, میں ایک پڑھے لکھے شخص کے طور پر آپ سے مخاطب ہوں, میں کوئی منافرت نہیں چاہتا, میں ایک مثبت سوچ کے تحت آپ سے بات کر رہا ہوں. نہ تو آپ اپنے بچوں کو انکریج کریں چائلڈ ویلاگنگ کے لیے, یہ کوئی بہت اچھا ٹرینڈ نہیں ہے. آپ اپنے بچوں کے ہاتھ میں کتابیں دیں اور ان کو پڑھائی کی طرف راغب کریں اور ان کو اچھے کیریئرز دکھائیں. یہ چائلڈ ویلاگنگ, بچوں کو ویلاگنگز کی طرف لگا دینا, وہ بھی انکنٹرولڈ, مطلب کہ کوئی انہیں مونیٹر کر کے ان کے ٹیلنٹ کو سامنے لانے والا نہ ہو, یہ اچھی بات نہیں ہے. آپ ابو بکر کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں, شرازی کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں, اوور آل یہ ٹرینڈ نہیں ہونا چاہیے, یہ ڈیزاسٹرس ہے. دوسری طرف بچوں کو سیاست سے دور رکھیں, بچے غیر سیاسی ہوتے ہیں. وٹ ایور پولیٹیکل سنیریو, وٹ ایور محرومیوں کا سنیریو ایک سرکل میں چل رہا ہے, وہ نسلوں کا ذہن ابھی سے کاشتکار اس پہ نہیں ہونا چاہیے. دس از سم تھنگ وچ از ہارمفل فار پاکستان. اور اگر پاکستان ترقی نہیں کرے گا تو آپ انڈیویجول یا آپ کا اپنے علاقہ یا کوئی بھی ترقی نہیں کر سکتا. اس چیز کو سوچیں. ہم نے اپنے بچوں کو مثبت دکھانا ہے, مثبت پڑھانا ہے, مثبت سوچ کی طرف لے کر جانا ہے. اس عید پر میرا آپ کے لیے ایک ہی پیغام ہے کہ اگر پیغام خوشی ہے تو ہر جگہ خوشی تک پہنچے. اور ہاں, جو ارباب اختیار یہ بات سوچ رہے ہیں, سن رہے ہیں, اور جو اس ملک کو چلانے والے ارباب اختیار ہیں, ان لوگوں کو یہ بات اب سمجھ جانی چاہیے اور 70-75 سالوں میں کلیئر میسج لے لینا چاہیے کہ جب بھی بات ہوگی اب 1 یونٹ پاکستان کی بات ہوگی, کیونکہ دنیا میں ہم نے ایز 1 یونٹ پاکستان موو ہونا ہے. اور 1 یونٹ پاکستان کا مطلب ہے پاکستان میں ہر علاقے کی ترقی, چاہے وہ انٹیریئر سندھ ہے, چاہے وہ بلوچستان ہے, چاہے وہ جنوبی پنجاب ہے, چاہے KP کی ہے. ہم نے اکٹھے یونینیمسلی گرو کرنا ہے. اگر ایک جیسے انڈیا کا ایک ماڈل تھا, اس نے IT سیکٹر ایک کچھ علاقوں میں بات کیا, انڈسٹری کچھ میں کی. ابھی ایک سٹوری ہے میری 22 خاندانوں کی کہ 1970 سے پہلے 22 خاندان تھے جو آج پاکستان کے امبانی خاندان ہوتے, لیکن ان کو ایسے اکنامک ڈیزاسٹر میں دھکیلا گیا کہ سب پاکستان ڈی روٹ ہو گیا. تو ہمیں پلیز یہ باتیں سوچنی ہے, اور ہم نے اپنے بچوں کو, جو میرا سب سے امپورٹنٹ اس عید پر میسج ہے اس ویڈیو میں, ہم نے اپنے بچوں کو اس سے دور رکھنا ہے. ابو بکر, میں آپ کو دعوت دیتا ہوں, آپ کوئٹہ سے کوئی بھی شخص میرا اس سے رابطہ کرا سکتا ہے تو وہ کرائے. آپ کا آنا جانا, آپ کا رہنا, آپ کی پرموشن سب میرے ذمہ. کیپ ڈوئنگ گڈ ورک, ساتھ آپ پڑھیں بھی, اور کبھی بھی یہ نہ سوچیں اگر میں یہاں پنجاب میں بیٹھا آپ کو یہ کہہ رہا ہوں میں آپ کے ساتھ ہوں تو پورا پاکستان آپ کے ساتھ ہے. وسیم مدامی بھی آپ کے ساتھ ہے. ڈاکٹر عفان کیسر, سائننگ آف.